सिकंदर आजम वाहिद आदमी था जिसने सफीरों को कत्ल करने का रिवाज डाला। हम तो क्लेयोपेत्रा से इश्क करते हैं और उसको लेके आ जाते हैं क्लेयोपेत्रा को पता करके। पूरी दुनिया की मिलिट्री स्ट्रेटेजी के अंदर इतनी छोटी सी फौज का इतनी बड़ी रोमन एम्पायर की कांटे से लेस जंग को अंदर से अपने अंदर आदमियों को बचा के निकाल के ले आना और आग बैठा देना खालिद बिन वलीद का कारनामा समझ रहता है। वाहिद वो जंग थी कि जिसकी खबरें जिब्रील अमीन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां पर मदीने में बैठ कर और आप बता रहे होते थे कि इस वक्त ये हो गया। हरकल रोम जो समझता था कि ये कौन सी ऐसी कुव्वत आ गई है कि जिस कुव्वत ने हमें चैलेंज कर दिया है। हमारे साथ तो कभी लड़ने वाले होते थे तो या तो एक जमाने में मिस्र होते थे, उसको हमने फतह कर लिया, फिरौन ने मिस्र खत्म हो गए। हम तो क्लेयोपेत्रा से इश्क करते हैं और उसको लेके आ जाते हैं क्लेयोपेत्रा को पता करके। और फिर जब वो क्लेयोपेत्रा जो थी बेचारी काले रंग की थी तो उसने वो फिक्र लिखता है उसमें शेक्सपियर कि दिस इज द फेस फॉर 1000 शिप्स हैव बीन लॉन्च। इस शक्ल के लिए हमने 1000 जो बहरी जहाज में लॉन्च किए थे। लेकिन बहरहाल एक कहानी है, रोमांटिक कहानी, लेकिन मिस्र पता कर गया था। बल्कि रोमन्स जो थे अपनी चैरियट रेस जो होती थी ना उनके बहुत ज्यादा, जिसमें घोड़े दौड़ाए जाते हैं, आपने देखा होगा कि एक बहुत बड़ी गेम होती थी, बैनर फिल्म के अंदर भी वो रेस है। तो उसके रेत जो थी वो नील के दरिया से बारीक बारीक रेत लाई जाती थी और बहुत बड़े उनके यहाँ गेम्स होते थे जिन्हें फ्लोरा गेम्स कहते हैं। मिस्र पता कर लिया हुआ था। ईरानियों के साथ भी आपको याद होगा कि सूरह रोम की जो गलबत रोम वाली आयत आई है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके ऊपर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने शर्त लगा दी कि रोमी फतह हासिल कर लेंगे। तो उन्होंने कहा कि 5 साल और इतने ऊँट की शर्त। तो रसूल अकरम ने कहा अच्छा ऊँट की तादाद बढ़ा दो और साल भी बढ़ा दो। तो वो फतह हो गए थे, वो भी कैसे कब नहीं आए। तो ये कौन आ गए? तो उसके बाद हुआ ये कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 8 हिजरी में जब ये सुलह हुदैबिया वाला मामला हो गया तो आपने वफूद भेजने शुरू किए इस्लाम की दावत के। तो उस वफूद के थ्रू हुआ कि आपने अपने कासिद हारिस बिन उमैर अस्दी रजी अल्लाह तआला अन्हु को ये भेजा कि जाओ तुम जाके ये मैसेज जो है ये हरकल को दे आओ। वो सफीर था। तो वहां शर्जील बिन अमर गस्सानी जो था, ये गस्सानी मैंने पहले बताया ना, ये गस्सानी उनकी नुमाइंदा सल्तनत थी, अरब कबीले के लोग थे ना गस्सानी से। तो ये जो थे इन्होंने उनको खत को पकड़ा और हजरत हारिस बिन उमैर अस्दी को शहीद कर दिया। ये उस वक्त का रिवाज था कि कोई भी सफीर जो था वो कत्ल नहीं किया जाता था। सिर्फ पूरी उस जमाने की तारीख में सिकंदर आजम, जिसको अलेक्जेंडर द ग्रेट कहते हैं, ये वाहिद आदमी था जिसने सफीरों को कत्ल करने का रिवाज डाला था। लेकिन सफीर को कत्ल करना इतना बड़ा जुर्म समझा जाता था जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। यही वजह है कि मुसैलमा कज़्ज़ाब जिसने नबूवत का दावा किया था, जब उसने अपने कासिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उस कज़्ज़ाब को बता दो कि अगर तुम ये सफीर ना होते तो मैं तुम्हें यहाँ पर भी कत्ल करता, मुझे सफारत का आधार। और फिर आपने उसके खिलाफ लश्कर भी भेजा, जंग यमामा में बहुत बड़ी जंग, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। लेकिन सफीर कत्ल आज के दौर से ज्यादा मुहज़्ज़ब लोग थे। ये नहीं था कि पाकिस्तान के अंदर वो अफगानिस्तान का जो हमारा दोस्त मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ़ जो है वो अमेरिका के हवाले कर दे रहे। बहरहाल इस दौर के अंदर 3000 का लश्कर लेकर आपने लश्कर का अमीर बनाया ज़ैद बिन हारिस को। हजरत ज़ैद बिन हारिस वो गुलाम थे जो सैयदना खदीजा ने आपको आज़ाद करके दे दिए थे। अरबों की हाशमियत, अरबों की कबायली नखवत सबको पाश पाश कर दिया कि तुम्हारा एक अमीर जो है लश्कर का वो ज़ैद बिन हारिस बना के भेजा। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर ज़ैद इस जंग में शहीद हो जाए तो फिर उसकी जगह हजरत जाफर बिन अबी तालिब होंगे। जाफर बिन अबी तालिब जो थे ये हजरत अली के भाई थे जिन्हें हजरत अब्बास ने पाला था। हजरत अली को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाला था क्योंकि हजरत अबू तालिब जो थे उनकी उसरत और गुर्बत कारण ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक भाई अपने पास ले लिया था और एक हजरत अब्बास को दे दिया था। और हजरत अकील और तालिब बिन नबी तालिब जो सबसे बड़े भाई वो हजरत अबू तालिब के पास रहे थे। बहरहाल ये इनमें से ये जब इनको भेजा फिर कहा जब अगर ये शहीद हुए तो जाफर है वो। और तीसरा फिर अब्दुल्ला बिन रवाह। आप सोचें
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر آپ تم جس کو چاہو امیر منتخب کر لیں. اور یہ واحد وہ جنگ تھی کہ جس کی خبریں جبریل امی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں پر مدینے میں بیٹھ کر، اور آپ بتا رہے ہوتے تھے کہ اس وقت یہ ہو گیا، اس وقت یہ ہو گیا. مطلب پہلا عبداللہ رواج عبد الرتب شہید ہوئے تھے، زید بن حارث جو تھے، تو زید بن حارث کے بارے میں ان کو ظاہر بات ہے کہ آپ نے بتایا کہ آپ نے ان کی فاتح پڑھی کا. پھر آپ نے کہا کہ حضرت جعفر جو ہیں ان کا ایک بازو کٹ کے جھنڈا انہوں نے ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا، تو پھر انہوں نے دوسرے ہاتھ میں جھنڈا پکڑا، پھر وہ شہید ہو، پھر آپ بھی شہید کر دیے گئے. تو اس کے وقت ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کی تھی، آپ نے فرمایا تھا کہ جعفر کو اللہ نے دو بازوؤں کی جگہ جنت میں دو پر عطا کیے، جن سے انہیں جعفر طیار کہا جاتا ہے. وہ اس کمال کے آدمی تھے کہ جب جنگ میں وہاں پہنچے، موتا میں ہرکل کی فوج 1,00,000 فوج تھی جو حمص کے علاقے میں وہاں بیٹھی ہوئی تھی. حضرت جعفر کی دیکھیے کس میں کمال کہ آپ نے گھوڑا ذبح کر دیا اور کہا میں یہ جنگ اس لیے کہ میں واپسی کا راستہ میرے پاس رکھنا ہوں. ہم تو کشتیاں جلانے کا طارق بن زیاد کا واقعہ بہت زبردست، صحابہ کے اندر بھی یہ صورتحال موجود، تو وہ وہاں پر شہید ہو جائے. پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ جو ہے وہ بھی اس کے وقت ہے، آپ لشکر 3,000 کا تھا، غالب 1,00,000 کی فوج تھی. اور جب عبداللہ بن رواحہ شہید ہوئے تو آپ نے حکم کیا تھا کہ پھر اپنے میں سے کوئی امیر منتخب کر دینا. تو پھر حضرت خالد بن ولید کو وہاں پر امیر مقرر کیا گیا، اور وہ پوری دنیا کی ملٹری اسٹریٹجی کے اندر اتنی چھوٹی سی فوج کا اتنی بڑی رومن امپائر کیل کانٹے سے لیس جنگ کو اندر سے اپنے اندر آدمیوں کو بچا کے نکال کے لے آنا اور ان پہ دھاگ بٹھا دینا، خالد بن ولید کا کارنامہ سمجھا جاتا ہے. ان کے ہاتھ سے 9 تلواریں جو تھیں وہ ٹوٹی تھیں، اور اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ اللہ کی ایک تلوار ہے کہ جو وہاں پر مسلط کر دی گئی ہے، اور وہ تلوار جو ہے وہ اس کو آپ نے سیف اللہ کا لقب دیا ہے. یہی وجہ ہے کہ ساری زندگی خالد بن ولید یہ آرزو لے کے اس دنیا سے چلے گئے کہ مجھے شہادت ملے، لیکن اللہ کی تلوار کو تو شہادت نہیں مل سکتی تھی. فرمایا کرتے تھے یہی وجہ ہے کہ میں جنگ میں شہید نہیں ہوں گا، کیونکہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیف اللہ کا لقب دیا. اس کے بعد میں لمبی تاریخ میں نہیں جانا چاہتا، شام پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا، اور پھر اس کے بعد جب آخری ہماری جو عباسی خلافت پر خلافت عثمانیہ بکھرنے لگی تو پھر مسلمانوں پر جو افتاد ٹوٹی ہے، تو 1096 سے لے کے 1291 عیسوی تک 195 سال تک 8 صلیبی جنگیں لڑی جاتی ہیں. بالکل ویسی صلیبی جنگیں ایسے ہرکل کے زمانے میں لڑی گئی تھی باقی جگہ، اور اس کو قبضہ کرنے کے لیے سارے کے ساری فوج جو تھی وہاں آیا کرتی تھی. اور آخری جو فاتح تھا وہ صلاح الدین ایوبی تھا، جس نے رچرڈ کے ساتھ وہ ایگریمنٹ کیا تھا، رچرڈ دی لائن ہارٹ جس کو کہتے ہیں، اور پھر مسلمانوں کا قبضہ وہاں مسلط ہو گیا تھا. اس کے بعد سے لے کے فرسٹ ورلڈ وار تک، یعنی 1917 میں جو برطانیہ کا معاہدہ بالفور ہوا ہے کہ ہم لے کے دیں گے یہودیوں کو ان کا وطن، اور یہ تصویر دیکھ لیں ہوں گے، اس کے اندر وہ تصویر ہے اس اخبار کی جو کہ 16 نومبر کا اخبار ہے برطانیہ کا، کہ فلسطین اب یہودیوں کو ہم دینے کا وعدہ کر دیا گیا. وہ بالفور کے برطانیہ کا وزیر خارجہ تھا جس نے روتشیلڈ کو خط لکھا تھا کہ یہ یہودی قوم کے سربراہ یا جو بھی تھا، زائنزم کے ساتھ ان کا تعلق تھا، لیکن میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، بہت بات کرتا ہوں.